औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। स्टार्ट करते हैं जी इसको। अल्लामा इकबाल ने आपको पता ही है 5-6 फेमस किताबें लिखी हैं शायरी की। अगर हम बात करें उसमें से ज़्यादा कलाम फ़ारसी में है और कम कलाम उर्दू में है। और उर्दू का जो उनका कलाम है वो वैसे ही जो कहते हैं, जो ज़्यादा कलाम उसमें वो है जो नौजवानी और स्टूडेंट लाइफ और उस दौर का है। उस कलाम में वो थोड़ा सा यानी उस एज का रिफ्लेक्शन भी नज़र आता है, उन हालात का भी। जैसे जैसे इंसान खुद मैच्योर होता है और उसका विजन ब्रॉड होता है, वैसे वैसे उसकी गुफ्तगू चाहे वो बोल कर करे या लिख कर करे, उसमें एक मैच्योरिटी नज़र आती है। अभी तक के जो लोगों ने इनके बारे में राय कायम की है, चूँकि हम में से कोई उनको मिला हुआ नहीं है, वो ये है कि असरार खुदी इज़ कंसिडर्ड टू बी द मोस्ट सिग्निफिकेंट बुक ऑफ अल्लामा इकबाल। सिग्निफिकेंट इस सेंस में कि इसको शोहरत भी सबसे ज्यादा मिली। यानी अच्छा होना तो एक चीज है, बाज़ औक़ात एक चीज उतनी आला क्वालिटी की नहीं होती जितनी वो मशहूर या वायरल हो जाती है। लेकिन अल्लामा इकबाल के बारे में ये चीज बड़ी यूनिक है कि जिस बुक को सबसे ज्यादा शोहरत मिली वही सबसे ज्यादा पाए की, यानी जिसको हम लेवल कहते हैं, पाए की किताब भी करार पाई है। ये मसनवी, अगर आप लोगों ने लफ्ज सुना हो, मसनवी एक अंदाज़े कलाम होता है। एक शेर कहने का एक अलग अंदाज है। शेर के अंदर आपने सुना होगा, आप गज़ल कहते हैं, आप नज़म कहते हैं, आप रुबाई कहते हैं, काफिया और रदीफ का सुना होगा। उसी की एक सिन्फ है, एक टाइप है जिसको मसनवी कहते हैं। मसनवी का जो कल्चर है ये पर्शिया में कॉमन हुआ, ये अरब्स के अंदर मसनवी टाइप कल्चर नहीं था। अरब में जो ज्यादातर कलाम है उनका वो गजल पर फोकस्ड करता है। अरब लिटरेचर को, यानी अरब का जो पोएटिक लिटरेचर है, जो मैंने भी खुद भी जितना पढ़ा और उसके बारे में भी जितना पढ़ा, वो गजल पे फोकस ज्यादा नजर आता है। वहां पे आपको नज़म कम मिलेगी। ये मैं इसलिए थोड़ी डिटेल बता रहा हूँ कि अगर शायरी का आपको शौक है और आप इन टर्मिनोलॉजीज को समझते हैं तो आपको पता होना चाहिए। जो मसनवी है ये एक अलग सा अंदाज है शेर को कहने का। इसमें सबसे पहले तो ये होता है कि इसमें हर शेर एक अलग हैसियत रखता है। उसका उस पिछले शेर से कोई ताल्लुक होना या अगले शेर का उससे कोई ताल्लुक होना जरूरी नहीं है। 90% या 90+% तो ताल्लुक होता ही नहीं है। यानी इसलिए भी मसनवी लिखना मुश्किल मुश्किल नहीं, मुख्तलिफ काम है कि आप पिछले शेर का, यानी ये मजाक भी उड़ाया जाता है। यानी आप देखें कि मसनवी की तो मजबूरी है ना कि एक शेर पिछले शेर से कोई ताल्लुक ना रखता हो, बजाते खुद एक शेर हो, वो अपने जाती माने रखता हो, इसको मसनवी कहा जाता था। इसकी और भी बड़ी तारीफात है, मैंने सिर्फ एक की है ताकि हम आगे भी चल सकें। तो अल्लामा इकबाल के जब शेरी मजमूए प्रिंट भी होते रहे, चलते भी रहे, फेमस भी होते रहे, नज़में तो बहुत ज़्यादा कुछ फेमस हुई। कुछ वो इस्लामी इनकलाब का दौर था। एक तरफ वो सल्तनत उस्मानिया टूट रही थी, दूसरी तरफ से अंग्रेज हमारे इलाके पर काबिज हैं, तीसरी तरफ से फ्रीडम मूवमेंट चल रही थी। तो ये सारे हालात को देखते हुए जो अशार उन्होंने लिखे, और कुछ उस दौर में लोगों का शेरी ज़ौक भी इससे बेहतर होना, तो वो काफ़ी फेमस हुई। तो मसनवी पे अल्लामा इकबाल ने कोई काम नहीं किया था। यानी इस मसनवी को लिखने से पहले, जिसका नाम असरार खुदी है, इसको लिखने से पहले अल्लामा इकबाल ने कोई मसनवी नहीं लिखी। मसनवी के लिए लाजमी नहीं होता कि वो कोई 500 पेजेस की बुक ही हो, वो एक पेज की मसनवी भी हो सकती है। हमारे बहुत सारे जो, जिनको हम सूफी शायर कहते हैं, इन्होंने मसनवी लिखी है। जैसे मसनवी रूमी बड़ी मशहूर हुई ना, जिसको आप किताब, आपने नाम सुना होगा, मसनवी रूम। और वो तो सिर्फ मशहूर हो गई क्योंकि उसको मशहूर करने वाले भी बड़े लोग थे ना, वरना तकरीबन ज्यादातर जो पर्शिया के अंदर सूफिया गुजरे हैं उन्होंने मसनवियां लिखी हैं। तो ये असल में अल्लामा इकबाल के जो वालिद हैं, उन्होंने अल्लामा इकबाल से कहा था कि वो जैसे हजरत बू अली कलंदर की मसनवी है उस तरह की मसनवी लिखें, क्योंकि अल्लामा इकबाल के जो वालिद हैं वो
ایک خانقاہ سے باقاعدہ بیت ہیں اور ان کے گھر میں وہی خانقاہی ماحول ہے، اور علامہ اقبال کو بھی بچپن میں وہی ملا، یعنی انہی بزرگ ہستیوں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا، ان کے طور اتوار، یہ چیزیں گھر سے دیکھنے کو ملی۔ لیکن جب باپ کو پتا چلا کہ بیٹا بہت بڑا شاعر اور پائے کا شاعر ہے، تو انہوں نے خود اپنے بیٹے سے کہا کہ مثنوی لکھو، اور مثنوی بھی وہ لکھو جو ابو علی قلندر نے جس طرح کی لکھی تھی۔ ابھی میں تھوڑا سا یعنی آج آپ کو صرف آئیڈیا دوں گا کہ میں اس کو کیسے ایکسپلین کرتا ہوں، شاید آج تو ہم مثنوی تک پہنچ بھی نہ پائیں۔ تو آپ نے اس آئیڈیا کے بعد مجھ سے فیڈ بیک شیئر کرنی ہے کہ میں جتنی ڈیٹیل میں جا رہا ہوں کیا اتنی کافی ہے، یا میں اس سے کم کروں؟ اس سے زیادہ تو خیر آپ نہیں کہیں گے، وہ مجھے پتا ہے۔ تو آپ نے مجھے بتانا ضرور ہے کہ کیا اتنی ڈیٹیلز کافی ہیں آپ کی انٹرسٹ، کیونکہ یہ کہیں کہیں تھوڑا سا خشک بھی، کیونکہ یہ پیور فلسفی ہے تو اس کے اندر خشکی کا عنصر موجود رہے گا۔ تو اس سیشن کے بعد، حالانکہ آج تو مثنوی سٹارٹ بھی نہیں ہوگی، لیکن اس سیشن کے بعد آپ کو آئیڈیا ضرور ہو جائے گا کہ ہم کیا کرنے جا رہے ہیں۔ خیر، تو علامہ اقبال نے مثنوی لکھی، ابھی انہوں نے مختلف ہیں باتیں، 150-200 شعر لکھے انہوں نے، اور وہ مثنوی ان کے ابا جی نے ہی ریجیکٹ کر دی سب سے پہلے۔ تو وجہ یہ تھی کہ گھر کے اندر، جو میں پہلے ہی بتا چکا ہوں، وہ خانقاہی ماحول جو تھا، اس ماحول کو اس ماحول جیسے دنیا کے سارے جو ماحول بنے ہوئے تھے، انہوں نے وہ ماحول ہی ان اشعار میں تباہ کر کے رکھ دیا۔ ایسا وہ نظریہ پیش کیا جس کے مطابق اس ماحول کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے، وہ ماحول ایک ویسٹ آف ٹائم قرار دے دیا گیا اس مثنوی میں۔ تو والد صاحب نے سب سے پہلے تو وہ مثنوی جو ہے وہ کہا کہ یہ ابھی جو پہلے ہی 200 اشعار تھے، انہوں نے کہا کہ یہ کبھی بھی پرنٹ نہیں ہوگی اور اس کو نہ تم نے کروانا ہے۔ یہ جو اکثر آپ کو سننے کو ملتا ہے نا کہ علامہ اقبال نظریہ وحدت الوجود کے قائل تھے، اس کی سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ جب علامہ اقبال نے اصل میں وحدت الوجود کو نہیں ٹارگٹ کیا تھا، انہوں نے کچھ لوگوں کے نظریات کو ٹارگٹ کیا۔ اتفاق سے وہ لوگ نظریہ وحدت الوجود کے قائل تھے، تو وہ یعنی کرٹیسزم کہلایا۔ اب تھوڑی دیر کے لیے سوچیں، میں کسی سیاسی شخصیت پہ کرٹیسزم کروں اور وہ سیاسی شخصیت کسی ایک سیاسی پارٹی سے تعلق رکھتی ہو، اب آپ میرے اس کرٹیسزم کو اس شخصیت کا کرٹیسزم بھی کہہ سکتے ہیں اور اس پارٹی پر بھی کرٹیسزم کہہ سکتے ہیں۔ تو علامہ اقبال کو یہ کہنا شروع کر دیا گیا کہ یہ تو روحانیت کے نظام پہ کرٹیسزم کر رہے ہیں، یعنی پورا نظام ہی ایسا ہے، جبکہ علامہ صاحب نے اس کے اندر چند، وہ اس مثنوی میں آگے آئیں گی بھی، ابھی تو نہیں، شاید اگر ہم 6 مہینے کنٹینیو رہے اس پہ انشاءاللہ تو آپ دیکھیں گے کہ ہم وہیں پہ ہوں گے جہاں پہ وہ چیزیں آتی ہیں۔ تو خیر، ایک تو وہ یعنی وہ پورا علامہ اقبال جو کانسیپٹ دینا چاہ رہے تھے وہ تو گھر سے ہی ختم کر دیا گیا، اور قریبی دوستوں نے بھی کہا کہ نہیں بھائی، یہ آپ نہیں کریں گے۔ اور یہ بالکل وہی، یعنی میں کوئی اپنے آپ کو بڑا ثابت کرنے کے لیے نہیں کہہ رہا، یہ بالکل وہی سین ہے جب میں نے پہلی دفعہ بک لکھی تھی تو میرے جو چند ایک قریبی اس فیلڈ کے لوگ تھے، انہوں نے بھی مجھے منع کر دیا کہ آپ یہ اس میں سے نکال دیں، باقی چیزیں رہنے دیں۔ تو وہ میں اس سچویشن، یعنی میں نے صرف اپنا نام اس لیے لیا کہ میں خود اس سچویشن سے گزرا ہوں، جہاں آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ واقعی یہ جو میرے قریبی لوگ ہیں یہ مجھے صحیح کہہ رہے ہیں۔ یہ اس وقت اگر میں نے ایسا کر دیا تو شاید میں اگلی میری کوئی بات ہی نہ سنے۔ تو یہ سوچتے ہوئے علامہ صاحب نے وہ مثنوی کا کام چھوڑ دیا۔ کچھ عرصے بعد دوبارہ جب ان کو کہا گیا، انہوں نے مثنوی یہ جو ابھی ہم پڑھنے جا رہے ہیں یہ لکھ دی۔ تو اب وہ شروع میں ہوتا ہے نا، انتصاب ہوتا ہے، جیسے میری بک کے شروع میں آپ پڑھیں گے تو میں نے علامہ صاحب کا ہی شعر لکھا ہوا ہے نا، کہ یہی شیخ حرم ہے جو چرا کر بیچ کھاتا ہے، گلی میں بوز زرو دل کے اویس و چادر زہرا۔ تو اب میں چونکہ علامہ صاحب کو ایک آئیڈیالائز کرتا ہوں، یا ان سے میں نے بہت کچھ سیکھا ہے، تو اس لیے میں نے ان کا شعر شروع میں لایا ہوں۔ یعنی یا تو شعر میں بہت جان ہوتی ہے یا اس شخصیت میں جان ہوتی ہے، اس لیے آپ انتصاب اس کے نام کرتے ہیں۔ تو میں نے کتاب کا انتصاب ان کے نام کیا اور اس شعر کے نام بھی کیا۔ تو علامہ صاحب نے اپنی مثنوی جو ہے وہ سر علی امام کے نام منسوب کر دی۔ اب پھر وہی بات ہے، میں ہسٹری میں جاؤں گا، سر علی امام 18 سینچری کے ایک بہت بڑے کرٹک گزرے ہیں۔ سر سید احمد خان کے بعد سب سے بڑا نام سر علی امام کا آپ کو ملے گا۔ بیسیکلی تو یہ اہل تشیع مکتبہ فکر سے تھے، لیکن انہوں نے جب کرٹیسزم کیا تو پھر انہوں نے
ना अहले तशय्यो को छोड़ा और ना मिल्लत इस्लामिया को छोड़ा, और एक बिल्कुल नई डायमेंशन की तरफ ले गए। अब चूंकि वो बंदा पिछली सदी में काफी क्रिटिसिज्म का शिकार रहा था, तो अल्लामा साहब को इस पर दूसरा, यानी पहला आइडियोलॉजी पे क्रिटिसिज्म बर्दाश्त करना पड़ा, दूसरा सिर्फ एक बंदे का नाम रखने पे भी अल्लामा साहब ने क्रिटिसिज्म बर्दाश्त किया। और आप सोचें वो इंसान कितना मजबूर होगा कि जिसने अपनी जिंदगी भर की आइडियोलॉजीज जो इन चीजों में गुजार दी, वो शेर ही उसमें से निकाल दिए, और दूसरा जिस बंदे के नाम मंसूब किया वो नाम भी निकाल दिया। और ये पहले एडिशन में था, जो कि आपको बहुत कम मिलेगा। आप नेट से जब भी डाउनलोड करेंगे या लाइब्रेरी जाएंगे तो आपको हमेशा सेकंड एडिशन मिलेगा मसनवी का, पहला एडिशन नहीं मिलेगा। एक साहब हैं, अल्लाह ताला उनको सलामत रखे, बहुत एजड हैं, उनके पास वो पहले एडिशन की ओरिजिनल प्रिंटेड कॉपी पड़ी, यानी जब पहली दफा प्रिंट हुआ था ना, तो वो भी अवेलेबल है। वैसे आप थोड़ा सा इस फील्ड में कि अगर आप बंदे होंगे लिटरेचर साइड के, तो आप उसको ढूंढ सकते हैं। खैर, ये मैं जैसे उसका बैकग्राउंड बता रहा हूँ कि इस मसनवी के साथ होता क्या क्या रहा। अच्छा, फिर अल्लामा साहब ने उसी मसनवी के अंदर अफलातून और जो ख्वाजा हाफिज शिराजी जिसको कहते हैं, इन दोनों की आइडियोलॉजीज पर बहुत क्रिटिसिज्म किया। अब अफलातून अपने फील्ड का बड़ा नाम है, यानी मैं वो अक्सर कहता हूँ कि अफलातून अपने फील्ड का अफलातून है, क्योंकि हमारे यहाँ अफलातून एक डेजिग्नेशन के लिए भी यूज होता है ना, किसी चीज में बहुत ज्यादा एक्सपर्टीज रखने को भी कहते हैं। अब अफलातून जैसे बंदे पे क्रिटिसिज्म करने के लिए आप सोचें कि आप किस मयार पर बैठेंगे तो आप क्रिटिसिज्म करेंगे। और पर्शिया के अंदर हाफिज शिराजी कितना बड़ा नाम है, ये यानी शायद मैं आप लोगों को समझा नहीं सकता, इसके लिए आपको पूरी पर्शियन हिस्ट्री से गुजरना पड़ेगा, और ये मसनवी आपको पर्शियन हिस्ट्री के अंदर से गुजारेगी जबरदस्ती, ना चाहते हुए भी। खैर, तो बैकग्राउंड ये था कि अब पहले इतनी चीजों से जहां छूटी, तो जब जो मटेरियल बचा उसके अंदर, अब आपने ना तो वादतुल वजूद पे क्रिटिसिज्म किया और ना उसके ऊपर, लेकिन हाफिज के ऊपर और अफलातून के ऊपर क्रिटिसिज्म के चक्रों में फिर वादतुल वजूद के ऊपर भी क्रिटिसिज्म आ गया, और इंडो पाक के अंदर 70% सिलसिले वादतुल वजूद के ऊपर चल रहे थे, तो वो समझते थे हमारे ऊपर क्रिटिसिज्म हो रहा है। तो ये मसनवी बेचारी बहुत क्राइसिस का शिकार रही, यानी घर के अंदर यानी वो अलामा साहब का मशहूर मिसरा है कि उनको वो खत के अंदर भी उन्होंने लिखा अपने किसी दोस्त को कि मेरे वालिद साहब ने इस पर एतराज किया है, क्रिटिसिज्म किया है। तो कहते कि मैंने उन्हें बड़ी कोशिश की बताने की कि मैंने तो सिर्फ एक असूल पर बात की है कि ये असूल कैसा है। तो वो कहते, तो यानी वो उस गुफ्तगू का एंड एक जुमले पर करते हैं, वो कहते हैं कि यानी अफसोस की बात यह है कि हमारे मुसलमानों के ऊपर अजम के फलसफे के असरात इतने ज्यादा हैं कि अब तो वो उसको आबे हयात समझने लग गए हैं। हम आबे हयात समझ रहे हैं, जिसको पी के कौम जिंदा हो जाएगी, वही, ये उनका ख्याल था इस फिलॉसफी के बारे में। खैर, ये उसका बैकग्राउंड इस तरह से चलता रहा। बिल आखिर बड़ी कोशिशों के बाद ये प्रिंट हो गई, इसमें से काफी सारी चीजें निकालनी पड़ी, और काफी सारी चीजें डालनी भी पड़ी जो लोग सुनना चाह रहे थे। वो मजबूरियां आपको नजर आएंगी। वो शेर खुद बता देता है कि ये अल्लामा साहब ने किस बेचारगी की हालत में लिखा होगा, क्योंकि अब सबको साथ लेके चलना था। जो मूवमेंट थी उसको खराब नहीं करना था। बहुत सारे सियासी रीजन है इसके अंदर, लेकिन इन सारी कांट छांट के बाद भी ये किताब बड़ी सुपरलेटिव डिग्री पे जाके बैठ जाती है। ये किताब जब ईरान पहुंची है, तो चूंकि पर्शियन लैंग्वेज में थी, तो ईरानी जो लिटरेचर के बड़े लोग थे, उन्होंने यानी उनके जुमले पड़े हुए हैं कि काश ये बंदा हमारे पास होता, यानी ये शायर हमारे पास पैदा हुआ होता। खैर, अलामा साहब रेनॉल्ड निकलसन, जिनसे वो इंग्लैंड में पढ़ते रहे, उनको इस किताब का जब एक नुस्खा मिला, उन्होंने पढ़ी, और वो यानी अब सोचें, वो अलामा का टीचर है फिलोसफी में, और वो टीचर पढ़ के इम्प्रेस हुआ। उन्होंने अलामा साहब को लेटर लिखा कि मैं इसका इंग्लिश तर्जमा करना चाहता हूँ, तो परमिशन दें मुझे। यानी आप देखें कितनी वैल्यू। आज हम किसी की कोट भी उठाते हैं और फेसबुक या व्हाट्सएप स्टेटस पे बगैर नाम लिखे लगा देते हैं। एक्चुअली इट्स अ कॉपी पेस्ट। हम एक रटे हुए तोते का काम कर रहे होते हैं।
اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ شاید ہم خود نہیں لکھ سکتے. بھائی علمی ظرف کا تقاضا یہ ہے کہ آپ اس بندے کا نام لکھیں اگر آپ کو پتا ہے. اگر آپ نام نہیں لکھ سکتے تو منقول لکھ دیں, کاپیڈ لکھ دیں. جب آپ کچھ نہیں لکھتے تو اصل میں آپ دنیا کو یہ بتا رہے ہیں کہ یہ میں کہہ رہا ہوں, جو کہ آپ خود نہیں کہہ رہے ہوتے, ہم سب اچھی طرح جانتے ہیں. تو پروفیسر صاحب نے جو انگلینڈ میں بیٹھے ہوئے ہیں, شاگرد بیٹھا ہوا ہے انڈیا میں, اس کو لیٹر لکھتے ہیں کہ مجھے اجازت دو کہ میں تمہاری کتاب کا انگلش ٹرانسلیشن کروں. اور یوں اس کتاب کی انگلش ٹرانسلیشن کی گئی, جس کی ٹرانسلیشن اتنی ہٹ سر خراب دے دیا. یہ وہ ان کے پروفیسر کی انگلش تو یہ یعنی میں تھوڑا اس میں ایک شروع میں تھی جس کو ہم وہ آپ کبھی وہ حدیث کی کتابیں پڑھیں تو شروع میں ایک ہوتا ہے مقدمہ, آپ کو ملے گا. مقدمہ ہوتا ہے کہ کوئی آواز آئی تھی, مقدمہ ہوتا ہے کہ میں اس کتاب میں کہنے کیا جا رہا ہوں. یعنی آپ ایک چیز بتانے لگتے ہیں کہ میرا ایجنڈا کیا ہے اس کتاب کا. وہ جو ایجنڈا تھا وہ بھی پرنٹنگ میں سے نکال دیا گیا. اگر وہ کسی کو, ویسے تو وہ بڑی اس ایجنڈا پہ تو میں الگ لیکچر دے سکتا ہوں کیونکہ وہ آپ کو ایک ایک لفظ مجھے ایکسپلین کرنا پڑے گا. ایک تو ان کی اردو ایسی ہے اور دوسرا وہ جو آئیڈیالوجی ہے. تو بہرحال علامہ اقبال کے زیادہ تر کلام جو یوسف چشتی صاحب تھے انہوں نے ٹرانسلیٹ کیا ہے پرشین سے, اور ایون ان کے اردو کلام کی اردو ٹرانسلیشن بھی انہوں نے لکھی ہے. تو یوسف چشتی صاحب کو کسی نے پوچھا تھا کہ بھئی علامہ صاحب کو کیسے سمجھا جائے, تو انہوں نے کہا جی میں نے تو 50 دفعہ. اچھا جی, بس وہ لاسٹ میرا پیراگراف یہی تھا کہ علامہ صاحب کے پروفیسر نے پھر جب ان کو پرمیشن لی اور اس بک کو پرنٹ کیا تو اس کی انگلش ٹرانسلیشن اتنی ہٹ ہوئی کہ سارے جو انگلش اور یورپین لٹریچر تھے ان کی ریکمنڈیشن کے اوپر پھر علامہ صاحب کو سر کا خطاب ملا. تو یعنی یہ اس کتاب کا ایک اعزاز ہے کہ ایک بندہ جو ہندوستان میں بیٹھا ہے, وہ اپنی مادری زبان نہیں ہے اس کی فارسی, وہ پرشیا کی زبان میں کتاب لکھتا ہے, وہ انگلش میں ٹرانسلیٹ ہوتی ہے اور پھر ان کو سر کا خطاب ملتا ہے. یعنی یہ اس کلام کی تاثیر ہے. اور ابھی اس کلام کے ساتھ جتنا کچھ ہوا وہ میں نے بیک گراؤنڈ آپ کو آلریڈی بتا دیا ہے. تو اس سارے کے باوجود یہ تاثیر اس کے اندر ہے. وہ آپ یوسف چشتی صاحب کا اقبال صاحب کو سمجھنے کا فارمولا بتا رہے تھے, وہاں پہ بات ہے. اچھا, وہ یوسف چشتی صاحب نے علامہ صاحب کی بہت زیادہ بکس کو ٹرانسلیٹ, ایون انفیکٹ یوسف چشتی صاحب نے ابن عربی سے لے کر علامہ اقبال تک جتنی مشہور شخصیتیں ہیں سب کی بکس کو اردو میں ٹرانسلیٹ کیا. اگر آپ کو اردو ٹرانسلیشن چاہیے ہو نا تو آپ سمپلی یوسف چشتی کا نام لیں گے تو آپ کو مل جاتی ہیں یا نیٹ سے. تو ان سے کسی نے پوچھا تھا کہ آپ اسرار خودی کو کیسے سمجھے, تو انہوں نے کہا تھا کہ میں تو 50 دفعہ پڑھی ہے, ابھی تک تو سمجھ نہیں آئی, کوشش کر رہا ہوں کہ میں اس کو سمجھوں. یعنی جس بندے نے ٹرانسلیشن کی یہی خیال ہے. خیر تھوڑا سا سٹارٹ کرتے ہیں کیونکہ ابھی تو تمہید میں ہی ہمیں آدھا گھنٹہ بھی, بلکہ تمہید بھی سٹارٹ نہیں ہوئی. اسرار خودی سر جو لفظ ہوتا ہے نا, یہ اس کا مطلب سیکرٹ ہوتا ہے. سر سیکرٹ, خودی خود سے نکلا ہے. ایکچولی خود جو لفظ ہوتا ہے جو آپ کہتے ہیں نا میں خود آؤں گا, ایکچولی یو آر گوئنگ ود آل یور بایولوجی اینڈ سائیکالوجی, اس کو خود کہتے ہیں. تو اپنی ساری بایولوجی اور سائیکالوجی کے آؤٹ پٹس کو سمجھ جانا ان پٹ سے لے کر خودی کہلاتا ہے. اور اس کے جو سیکرٹس ہوتے ہیں, یعنی وہ کون سے انگریڈینٹ اور سیکرٹس ہیں جو خود سے خودی تک جانے کے لیے انسان کے جاننا ضروری ہیں, اس پر یعنی یہ میں صرف لفظی مطلب اسرار خودی یعنی وہ سیکرٹس جو مجھے خود کو میری خودی تک پہنچانے کے لیے جاننا ضروری ہیں, یہ لفظی مطلب بنے گا اس کا. اس کتاب کو شروع کیا ہے علامہ اقبال نے اپنے کیا کہنا چاہیے لٹریری استاد جلال الدین رومی کے 3 اشعار سے. یہ میں نے اس کو زوم انکریز, رومی کے 3 اشعار سے علامہ اقبال نے سب سے پہلے یعنی پہلے پیج پر ہی اگر آپ اس کی بک ورژن بھی لیں گے نا تو آپ کو سب سے پہلے یہ 3 اشعار ملیں گے. اور اب پھر وہی بات جو میں نے پہلے بھی کی کہ آپ انتصاب یا بک کے سٹارٹ میں اس بندے کو لے کر آتے ہیں جس کو آپ آئیڈیالائز کرتے ہیں. تو علامہ اقبال کا رومی کی تعلیمات سے متاثر ہونا, ان کو سمجھنا, پھر ان کو پروموٹ کرنا, یہ کوئی نئی بات نہیں, آپ مجھ سے اکثر سنتے رہے ہیں. اور رومی کی جو
फिलॉसफी है वो नो डाउट है ही ऐसी कि उससे आप इम्प्रेस हुए बगैर रह भी नहीं सकते। यानी अगर आपको इंसान को समझने की लगन लग गई है तो आप पूरी दुनिया में कहीं पे भी बैठे हों, दुनिया की कोई जबान जानने वाले आप हों, आप मिडल यूरोप में हो या अफ्रीका में हो या अमेरिका में हो या जापान या चाइना में हो, अगर आप इंसान को समझने के लिए एफर्ट स्टार्ट करते हैं ना किसी भी जबान के अंदर, तो आपको घूमते घूमते रूमी तक पहुंचना पड़ता है। यानी ये वो शख्सियत है जिसको तकरीबन दुनिया की सारी जबानों में इसकी ट्रांसलेशन हो चुकी हुई है। तो इसी वजह से यानी चूंकि अल्लामा इकबाल का जो बेसिक मौजू है वो फिलॉसफी है इस किताब के अंदर, और फिलॉसफी ऑफ सेल्फ पे बात करते हैं। तो चूंकि फिलॉसफी ऑफ सेल्फ के ऊपर इससे पहले रूमी ने बहुत ज्यादा काम किया था, इसलिए अल्लामा साहब इनको प्रोटोकॉल देते हुए पेज 1 पर लेकर आए हैं। तो रूमी मतलब वैसे तो मसनवी रूम और मसनवी अल्लामा इकबाल अगर आप दोनों पढ़ लें और समझ लें तो आपको वैसे ही पता चल जाएगा कि 60-70% तो ये ओवरलैप कर रही हैं। तो यानी अलग से पढ़ने की जरूरत नहीं रह जाती, लेकिन फिर भी शौक हो तो आप पढ़ सकते हैं। वो कहते हैं जी, दी शेख बचरागे हमी गश्त गर्द शहर कज़दाम दद मलूलम व इंसान मारजू अस्त। अच्छा, इसको ये मसनवी को थोड़ा सा मैं बता दूं, क्योंकि ये भी रोमी की भी मसनवी से ये शेर आए हैं। मसनवी शेर के अंदर एक सिंफ होती है जिसको कहते हैं तमसील। तमसील कहते हैं कि जो लफ्ज होगा उसका लफ्जी तर्जुमा नहीं लिया जाएगा, उसकी मिसाल ली जाएगी कि वो क्यों यूज किया जा रहा है। यानी इसलिए मसनवी थोड़ी सी मुश्किल कैटेगरी में चली जाती है कि लफ्ज का लफ्जी मतलब बहुत जगहों पे काउंट ही नहीं होना, उस लफ्ज को एक इस्तारा के तौर पर, मिसाल जिसको आप कहते हैं ना, तो मिसाल के तौर पर लेकर उससे क्या फिलॉसफी स्टैब्लिश की जा रही है इस पर बात होगी। तो लफ्जी तर्जमा तो यानी आप शायद डिक्शनरी से भी ढूंढ लेंगे, लेकिन तमसील आपको डिक्शनरी नहीं बता पाएगी। वो आपको यानी उस लिटरेचर पे जो ग्रिप होती है ना आपकी, वो समझा सकती है। और शायद ये किताब आपको मुझे एक्सप्लेन करने का मकसद भी यही होगा कि हम उस आइडियोलॉजी पे ग्रिप लें जो अल्लामा साहब पेश करना चाह रहे थे। तो रूमी कह रहे हैं कि जी, दी शेख ब चराग हमी गश्त गर्द शहर। इनका कमाल ये होता है, मैं असल में रुक जाता हूँ फिर कि यानी एक आइडियोलॉजी है जो इस शेर में बताई गई है और एक इस शेर का अपना वजन है, दोनों चीजें बड़ी कमाल पर हैं। दी शेख बा चराग हमी गश्त गर्द शहर कज़दाम दद मलूम। ये कज़दाम दद है, दोनों दाल हैं। कज़दाम दद मलूलम व इंसान मारजूस्त। एक शेख है, रूमी कह रहे हैं कि एक बुजुर्ग हैं, वो दिन के वक्त चिराग हाथ पे रख के पूरे शहर की मट्टी छानते फिर रहे हैं। कज़दाम दद मलूम, ये जितने भी ये मतलब फिर वही बात है कि लफ्ज का मतलब तो कुछ और है, लेकिन वो कहना क्या चाह रहे हैं कि कज़दाम दद मलूलम, ये जितने भी कुत्ते बिल्लियां हैं, ये जो हम उर्दू में नहीं कहते, मतलब है इंसान ही, लेकिन ये वो अंदाज वो है, वो कह रहे हैं कल भी कुत्ते बिल्लियां हैं मलूलम, इनसे तो मैं मलाल का शिकार हो गया, यानी टेंशन में आ जाता हूं मैं इनको देखकर। वह इंसान मारजूस्त, लेकिन एक इंसान की आरजू है मुझे कि मिल जाए। यानी अब आप जरा इसको विजुअलाइज करें कि रूमी कह रहे हैं कि मैंने एक दिन के वक्त एक शेख को, एक नेक आदमी को, एक अल्लाह के बंदे को शहर की गर्द छानते हुए देखा है। और वो क्या कह रहा है वो शेख, वो कह रहा है ये क्या, मैं एक इंसान की तलाश में निकली, चिराग उठा के निकल आया हूं बाजार में, ये अभी और अल्लामा साहब इसको बिला वजह नहीं लेकर आए इस शेर को। यानी ये वो क्वेश्चन है जिसका आंसर ढूंढना है आपने। अच्छा, वो शेख क्या करता है, जी हम रहान सुस्त अनासर दिलम गिरफ्त, जी हम रहान सुस्त अनासर दिलम गिरफ्त, शेरे खुदा रुस्तमे दस्तान मारजूस्त।
زی ہم رہان سست، یہ جتنے میرے ساتھ میرے لوگ ہیں، میرے دوست ہیں، میرے جاننے والے ہیں، میرے رشتہ دار ہیں، ہم رہان ہم ساتھ ہونا، سست عناصر، یہ عناصر یعنی وہ جو کہتے ہیں نا انسان 4 عناصر سے مل کے بنا ہے، یا انسان کے انگریڈینٹس، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اتنے سست ہیں، یہ رومی نہیں کہہ رہے، یہ وہ شیخ کہہ رہا ہے جو چراغ اٹھا کے پھر رہا ہے ایک انسان کو ڈھونڈنے کے لیے، زی ہم رہان سست عناصر دلم گرفت، کہ یہ انہوں نے تو میرے دل کو اتنی ٹھیس پہنچائی ہے، اور کس چیز نے؟ ان کے تو انگریڈینٹس ہی سست ہیں، یعنی یہ بندے سست نہیں ہیں، اس لیے وہ اوپر وہ کتے بلیوں والا ایک دام، یعنی دام و دد، یہ کیا کہتے ہیں آسمانی بلائیں آپ کہہ لیں، یعنی کسی نیگیٹیوٹی کے لیے یوز ہوتا ہے، تو وہ کہہ رہے ہیں ان کو کیوں مجھے یہ دکھ پہنچا رہے ہیں، زی ہم رہان ہے سست عناصر دلم گرفت، یعنی ان کا تو انگریڈینٹ ہی سست ہو چکا ہوا ہے، یعنی بندہ سست ہونا تو اور چیز ہے، کہ ان کے اندر جو کچھ ہے اس کے بعد سے یہ انسان تک پہنچنے کا سفر ہی طے نہیں کر پائیں گے، اتنا ڈھیلا پن ان کے انگریڈینٹس میں آ گیا، اور چاہ کیا رہا ہے وہ شیخ؟ شیر خدا و رستم دستان مارزوست، شیر خدا حضرت علی کا لقب ہے، رستم دستانم، وہ کہتا ہے میں ان کے تو انگریڈینٹس ہی اس قابل نہیں ہیں کہ یہ انسان کے درجے پہ جا سکیں، لیکن جو میں ڈھونڈ رہا ہوں وہ ایک شیر خدا کو ڈھونڈ رہا ہوں، یا رستم دستانم آرزوست، رستم کا نام آپ نے، کیونکہ یہ پھر وہی بات ہے، پرشیا کی ہسٹری میں نے آپ کو کہا تھا نا بہت آنے والی ہے، اگر آپ نے نہیں پڑھی ہوئی تو اب آپ مجبوراً پڑھیں گے، تو شیر خدا تو بڑا کلیئر ہے، حضرت علی کا لقب ہے، رستم دستانم، رستم پہلوان کا آپ نے رستم اور سوراب کا قصہ اگر نہیں بھی سنا ہوا تو ویسے تو بڑا مشہور ہے، اس پہ موویز بھی بنتی رہیں، رستم، تھوڑی سی میں آپ کو ہسٹری، چونکہ مجھے وہ کریز ہوتا ہے جب ہسٹری پہ بات آ جائے، رستم ایک پہلوان، ایک بہت دلیر، ایک بڑا سمجھدار، یعنی یہ ساری کوالٹیز جو ہوتی ہیں یہ کم اکٹھی ہوتی ہیں، یہی حضرت علی کے اندر بھی اکٹھی تھی نا، یعنی بہادری اور ویژن، یہ بڑی مشکل سے اکٹھا ہوتا ہے، تو اسی لیے اس میں دونوں مثالیں جو رومی نے دی ہیں نا، یعنی یا شیر خدا جیسا مل جائے یا رستم دستانم جیسا مل جائے، حالانکہ رستم جو تھا یہ زوروسٹرزم جو ریلیجن جس کو زرتشت آپ کہتے ہیں اس کا قائل تھا، یہ کوئی مسلمان پہلوان نہیں گزرا ہوا، اور یہ اتنا بڑا دلیر اور سیانہ تھا کہ بہرحال ہسٹری لمبی ہو جائے گی، دستانم آرزوست، رستم دستانم اس لیے کہا گیا، دستان اس کے والد کا نام تھا، تو رستم دستانم یعنی دستان کا بیٹا رستم، یعنی یہ تاریخی گرپ بھی ہو نا تو پھر ان شعروں میں وزن ہوتا ہے، شیر خدا، یعنی یہاں علی اور رستم لکھ دیتے تو یہ شعر بے وزن ہو جاتا، تو انہوں نے باوزن کرنے کے لیے شیر خدا و رستم دستان آرزوست، کیونکہ اگر آپ ان تینوں شعر کے صرف آخری 4 ورڈ دیکھیں نا، نم آرزو است، نم آرزو است، نم آرزو است، یہ ہے اس کا قافیہ، تو وہ قافیہ کیسے ملایا انہوں نے کہ شیر خدا و رستم دستان آرزوست، خیر رستم کو ایک جو شہزادی تھی اس کے ساتھ اس کی شادی ہو جاتی ہے، وہ بیٹا اس کا بچھڑ جاتا ہے، رستم کسی اس پر گیا مشن پر، واپس آیا تو بیوی نے بتایا کہ بیٹی ہوئی تھی، اور اس نے کہا کہ بیٹا ہوتا تو یہ پھر رستم اس کو لے جائے گا اور جنگ کرائے گا، خیر تو باپ کو پتہ ہی نہیں چل پاتا کہ میرا بیٹا ہوا ہے، وہ بیٹا چلتے چلتے وہ بھی رستم کی طرح دلیر اور سیانہ ہوتا ہے، وہ اپنی اسٹیٹ کا بادشاہ بنتا ہے، اس اسٹیٹ کی رستم کے ساتھ ہی، رستم کی اسٹیٹ کے ساتھ ہی لڑائی ہوتی ہے، یہ ایک بک ہے اگر آپ کو شوق ہو، پرشین لٹریچر کی بڑی ترین کتابوں میں سے ایک ہے، اس کو کیا نام ہے اس کا، شاہ نامے، تو اگر آپ پڑھ سکیں، میں نے اس کی، یہ اصل میں پرشین بھی نہیں ہے، یہ پرشین کی مدر لینگویج ہے پہلوی، اس میں ہے، یہ مجھے بھی زیادہ سمجھ نہیں آتی تھی، تو میں نے اس کی اردو ٹرانسلیشن پڑھی ہوئی ہے، وہ آپ کو مل جاتی ہیں، شاہ نامے میں یہ سٹوری پوری ایکسپلین کی گئی ہے، تو خیر تو وہ رستم کی اور سوراب کی پھر جنگ ہوتی ہے، اور اس میں وہ باپ بیٹے کو کیسے قتل کرتا ہے، اور قتل کرنے کے بعد اس کو پتہ چلتا ہے کہ یہ میرا بیٹا تھا، اور وہ جنگ کے دوران کی بھی ساری فیلنگ وہ شعری انداز میں شاہ نامے میں اس نے بیان کی ہوئی ہیں،
اور یہ पर्शिया में बादशाहों के दरबार में ये पढ़ पढ़ के सुनाई जाती थी। ये मशहूर कहानी है उनकी। कुछ लोगों के नज़दीक ये इस्तारे हैं, यानी ये एक्चुअल कहानी नहीं है, इसके यानी दोनों तरह के आपको ख्यालात मिल जाते हैं। खैर मैं थोड़ा फिर दूर निकल गया तारीख में। जी हम रहा ने सुस्त अनासर दिलम गिरफ्त, ये जो मेरे साथ हैं इनके तो अनासर ही सुस्त हो चुके हैं। बंदे सुस्त होना तो बाद की बात है, ये कहाँ इंसान के दर्जे पे पहुंचेंगे, क्योंकि शेर खुदा और रुस्तम, मुझे जो आरजू है वो शेर खुदा या रुस्तम दस्तानम जैसे लोगों की है, और जो मुझे मुयस्सर आ रहे हैं उनके तो अनासर ही वो, यानी इनके अंदर तो अब ये इंग्रेडिएंट इस लायक नहीं रह गया हुआ कि ये उस स्केल तक जा सके। ये वो शेख है जो चिराग लेके फिर रहा था, ये वो कह रहा है। अब वो शेख कहता क्या है, वो कहता है गुफ्तम के याफ्त मी नशब जुस्त मा। ये बड़ी एक हैरानी के अंदाज में ना, ये जब गुफ्तम स्टार्ट में आ जाए ना, हमेशा गुफ्तम जो है इसको दरमियान में या एंड में लाया जाता है। जो हम नहीं कहते कि मैंने कहा, तो अब वो कह रहा है कि कहा कौमा आगे जैसे बात होती है ना, तो वो कहा पे बड़ा जोर है। गुफ्तम के याफ्त मी नशवत जिस ताइम माँ, गुफ्त आ के याफ्त मी नशवत आनम आरजुस्त। अब रूमी और वो शेख आपस में गुफ्तगू करते हैं, यानी वो शेख रूमी कह रहे हैं कि गुफ्तम, ये ऊपर वाले दो मिसरे सुनने के बाद रूमी ने कहा गुफ्तम, मैंने कहा कि याफ्त मी नशवत जिस टाइम माँ, भाई ऐसा बंदा तो मैंने आज तक देखा ही नहीं। तो वो क्या कह रहे हैं, गुफ्त आ के याफ्त मी नशवत आनम आरजू, भाई देखने की आरजू तो उसी की होती है ना जिसे ना देखा हो। यानी उन्होंने उसी सवाल को जवाब में ढाल दिया शेख ने कि भाई आप चाह ही उसको रहे होते हैं जो मुयस्सर नहीं है, वो मुयस्सर हो गया तो फिर चाह कहाँ रहनी है। यानी ये बड़ा खूबसूरत पैराया है फारसी का, गुफ्तम के याफ्त मी नशवत जुस टाइम के। ये जो ऊपर आपने सारी कहानी सुनाई है भाई, ये तो कहीं ये कहाँ होते हैं भला। तो वो शेख कह रहा है कि वो जो कहाँ होते हैं भला वही तो मैं ढूंढ रहा हूँ। तो ये जो तलाशे इंसान है ना, मैं अब इसको समअप करता हूँ, जिसको रूमी ने अपना मौजू बनाया था, यानी रूमी ने अपनी मसनवी का मौजू बनाया था तलाशे इंसान को। तो तलाशे इंसान के ऊपर जो रूमी की आइडियोलॉजी है, इसको अल्लामा साहब अपनी मसनवी में इंतसाब के ऊपर ले आए हैं। ये इस शेर को यहाँ लाने का मकसद है कि ये सवाल पैदा कर रहा है, और वो सवाल क्या है, गुफ्त आ के याफ्त मी नशमद आनम आरजूस्त, कि भाई उसी की तो तलाश है जो मिल नहीं रहा, मिल गया तो फिर मैं कैसे क्यों उसको चिराग लेके ढूंढ रहा होता। अगले ही पेज पर अल्लामा इकबाल जो हैं वो नजीरी निशापुरी का एक शेर ले आते हैं। यानी आप इमेजिन करें पूरी तारीख में से, और अल्लामा ने तारीख से मुराद तारीख इस्लाम नहीं है, हिस्ट्री ऑफ द वर्ल्ड पड़ी हुई है। यानी पूरी दुनिया में जितनी कौमें आबाद हैं वो जिस जिस हिस्टोरिकल फेज से गुजरी हैं वो इनके मुतालिया में थी। अच्छा, वो अल्हम्दुलिल्लाह क्योंकि मेरे मुतालिया में भी वो सारी चीजें आई हैं, मैं इसलिए भी इसको ज्यादा वेटेज देता हूँ कि ऐसा बंदा क्यों इन दो बंदों को अपनी किताब शुरू करने के स्टार्ट में ही ले आया है। यानी पहले रूमी को, और रूमी का भी कौन सा शेर लाया वो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। अब नजीरी निशापुरी, ये मुझे फिर वही बात, पर्शिया के जो दौर है उसके एक बहुत बड़े शायर, और इनका असल नाम भी आई थिंक नजीरी निशापुरी नहीं था, वो आप अगर बाद में इंटरेस्ट तो देखिएगा, शायद अली हसन या हसन अली कुछ इस तरह का नाम था इनका असल। नजीरी निशापुरी, इनका निशापुर के रहने वाले थे, ईरान के, नजीरी तखल्लुस करते थे, तो यही नाम इनका मशहूर हो गया। और ये पोएट ऑफ द किंगडम भी इनको कहा जाता था। यानी इस पे किताबें लिखी गई हैं, गोरों ने किताबें लिखी हैं पोएट ऑफ द किंगडम, वो इसको कहा गया नजीरी निशापुरी को, कि इसके शेर अव्वल तो ये खुद बादशाह को सुनाता रहा, और दूसरा इसके शेर बाद के बादशाहों में भी इसी के शेर पढ़े जाते थे। और इसकी फिर एक हिस्ट्री है, मैं थोड़ा सा डिटेल हो जाता हूँ, मुझे हिस्ट्री वो अंदर होती है ना, निकलने की कोशिश करती है, मेरे साथ भी ऐसा ही होता है। ये इसको ईरान से निकलना पड़ा किसी वजह से, अब एग्जैक्ट तो मुझे याद नहीं है, जितना याद है वो बता रहा हूँ आपको। तो ये हिंदुस्तान आ गया, और गालिबन शाहजहां का दौर था। तो आप सोचें कि एक ईरानी शायर है,
اور وہ کچھ ہی عرصے میں پھر یہاں پہ بھی شاہجہاں کے دربار میں پہنچ جاتا ہے شعر سنانے کے لیے، اور شاہجہاں اس کو بلا بلا کے مشاعرے کرتا ہوتا ہے. یعنی ایک بندے کے اندر سکل ہے نا، تو اس کے لیے رستے بنانا مسئلہ نہیں ہے. یہ تو خیر اس کی میں نے صرف ہسٹورکس بتائی ہیں. اس شعر کو لانے کا اور اس نظیری نیشا پوری کو نام کے ساتھ، یہ پھر میں بار بار کہہ رہا ہوں، یہ بڑے پن کی نشانی ہوتی ہے کہ علامہ صاحب نے ان دونوں کو بڑا تصور کیا اور نام سمیت مینشن کیا. یقین کریں جو شعر سامنے لکھا ہوا ہے اس سے بہتر اشعار ابھی آگے آ جانے ہیں. جو میں نے رومی کا شعر سنایا اس سے بہتر اشعار ابھی آگے آ جائیں گے. اس کے باوجود علامہ صاحب رومی کو اور نظیری نیشا پوری کو نام سمیت مینشن کرتے ہیں. حالانکہ یقین کریں اس وقت تو علامہ صاحب خود زندہ لکھ رہے ہوں گے نا، انہیں نہیں پتا ہوگا کہ وہ کیا کر رہے ہیں. آج تو ہم انالیسز کر سکتے ہیں نا، بٹوین رومی، بٹوین نظیر نیشا پوری اور بٹوین علامہ اقبال. تو میں ابھی آئیڈیالوجی یا پسند کی بات نہیں کر رہا، میں آپ کو صرف شعر کے وزن اور پیمانوں کی بات بتاؤں. علامہ صاحب کی گرپ ان دونوں سے زیادہ ہے. آئیڈیا کچھ بھی ہو سکتا ہے لیکن لفظوں پہ گرپ بھی ان دونوں سے زیادہ تھی. لیکن بڑا پن یہ ہے کہ وہ ان دونوں کو نام سمیت لے کر آئے. اگر اس کے نیچے سے نظیری نیشا پوری ہٹا دیتے نا، تو اگر کسی نے نظیری نیشا پوری کو نہیں پڑھا ہوتا تو انہیں کوئی فرق نہ پڑتا اس شعر کے یہاں ہونے سے، کیونکہ آگے جو مثنوی آ رہی ہے اس میں اس سے بہت بڑے پائے کے شعر موجود ہیں. خیر، تو کیوں اس شعر کو لائے ہیں یہ بھی ہم سمجھتے ہیں. نیس در خوش کو ترے بے شمن کو تاہی. نیس، پہلے میں اس کو یعنی مثنوی پھر وہی بات ہے، تمثیل آپ نے ذہن میں رکھنی ہے. یہاں لفظوں کا کوئی عمل دخل نہیں ہے. لفظ آپ کو صرف ویژن کی انگریڈینٹ کے طور پہ ملیں گے. نیس نہیں. در خشک، کوئی خشک، و تر یا گیلا، بیشا جنگل کو بھی کہتے ہیں، من کو تاہی کمی نہ ہونا. یہ صرف لفظوں میں نے بتا دیا. یعنی ہمارے جنگل میں خشک اور تر لکڑیوں کی تو کوئی کمی نہیں ہے. چوب ہر نخل کے ممبر نہ شود دار کنم. چوب بھی لکڑی کو کہتے ہیں، ہر نخل درخت کو کہتے ہیں، کہ ممبر جو ڈائس جس پہ کھڑے ہو کے آپ گفتگو کرتے ہیں. نہ شبد تو ہونا، دار بھی لکڑی ہوتی ہے. دار اصل میں یا جلانے والی لکڑی کو آپ کہہ سکتے ہیں جس کو برن کر دیا جاتا ہے، یا وہ جو پھانسی کے لیے لکڑی استعمال ہوتی تھی نا پہلے وقتوں میں، وہ چوکاٹ سی بنا کے، اس کو بھی کہتے تھے. تو یہ تو لفظی مطلب ہو گیا. اب وہ یعنی تمثیل کیا ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ نیس در خوش کو ترے بے شمن کو تاہی. یعنی یعنی اب میں اگر تھوڑا سا اپنے الفاظ میں بیان کر رہا ہوں، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے اس یعنی جنگل سے مراد یہ دنیا، یہ انسانوں کی دنیا ہے. اوبیسلی انہوں نے وہ جنگل کے اوپر شعر نہیں لکھا ہوا، ہمارے لیے لکھا ہوا ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ہاں ہر طرح کے انسان پائے جاتے ہیں. انسانوں کے اندر خشک بھی ہیں، تر بھی ہیں. یعنی خشک سے مراد جنہیں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے ان چیزوں میں، تر جو انٹرسٹ رکھتے ہیں وہ بھی پائے جاتے ہیں. من کو تاہی، کوئی کمی نہیں ہے. یہ کوتاہی ہمارا وہ نہیں ہے جو اردو میں ہم کوتاہی کہتے ہیں. من کو، پرشین کوتاہی یعنی کمی نہ ہونا کسی چیز کی. من کو تاہی یعنی ہمارے اس جنگل میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے. لیکن ہو کیا رہا ہے، چوب ہر نخل، کہ جس درخت کی لکڑی ممبر بننے کے کام نہیں آتی اسے میں آگ لگانا چاہتا ہوں. تو اب یعنی وہ تمثیل وہ کیا ہے کہ یعنی انسانوں سے یہ دنیا بھری پڑی ہے، لیکن میں نے ایسے انسانوں کو آگ لگانی ہے جن کے پاس ممبر پہ یعنی ممبر کی طرح سامنے بیٹھ کے گفتگو کرنے کوئی کچھ نہیں ہے. یعنی وہ کچھ خود سے سوچ کے بیان ہی نہیں کر سکتے، تو آگ لگا دیں، پھر مجھے کیا فرق پڑتا ہے ایسی لکڑی کو. کیونکہ لکڑی کی دو ٹائپس ہیں. جنگل سے آپ لکڑی لاتے ہیں، یا وہ ممبر بنانے کے کام آتی تھی. ممبر چاہے مسجدوں پہ بنائیں، بادشاہوں کے بیٹھنے کی جگہ بنائیں. آج آپ ڈائس بناتے ہیں جہاں کھڑے ہو کے لوگ سپیچز دیتے ہیں. جو اس قابل نہیں ہوتی تو کہتے ہیں اس کو آگ کے لیے یوز کر لیں، اس کو جلا دیں. تو وہ نظیری نیشا پوری پہ یعنی آئیڈیالوجی پیش کر رہے ہیں کہ بھری پڑی ہے دنیا، لیکن جو لکڑی ممبر بننے کے لائق نہیں ہوتی اس کو آگ ہی لگائی جاتی ہے. یعنی یہ آئیڈیالوجی پھر وہی انسانوں والی کہ انسان کو کس کام کے لیے پیدا کیا گیا تھا، انسان کے اندر کیا صلاحیتیں رکھی گئی تھیں جس کے بعد وہ کیا چیز بن سکتا تھا. لیکن وہ بن کیا گیا
کہ وہ اس لکڑی کی طرح جو صرف آگ لگانے کے لیے استعمال ہوتی ہے، اس کی کوئی حیثیت ہی نہیں رہے گی. یہ وہ آئیڈیالوجی ہے. ویسے تو مثنوی ابھی سٹارٹ ہی نہیں ہونی، لیکن ایٹ لیسٹ آپ کو علامہ اقبال کے چند اشعار جو انہوں نے اس مثنوی کی تمہید میں لکھے ہیں کہ یہ مثنوی کیا میں بتانے جا رہا ہوں آپ لوگوں کو. اچھا جی، راہ شب چوں مہر عالم. اچھا وہ ڈاٹس آئی ڈونٹ نو کیوں آگے ہیں. یہ شعر چونکہ مجھے زبانی بھی یاد ہے، پہلا شعر ہے نا مثنوی کا. راہ شب چوں مہر عالم تاب زد. عالم تاب ہے، آپ کہیں نیٹ سے بھی دیکھیں گے نا تو آپ کو لفظ عالم تاب ملے گا. راہ شب چوں مہر عالم تاب زد، گریے من بر رخ گل آغزد. لفظی مطلب بتاتا ہوں. راہ شب چوں مہر عالم تاب زد کہ رات ختم ہوگی کیونکہ ایک سورج آ گیا. یعنی رات سورج کی روشنی کی زد میں آ گئی اصل میں، اس لیے رات ختم ہو گئی. گریہ من بر رخ گل آبزد، میرے آنسوؤں نے پھول کے چہرے کو دھو دیا. یہ بھی میں نے صرف لفظی مطلب بتایا ہے. یہ اپنا تعارف کرا رہے ہیں، یہ ذہن میں رکھیے گا. اپنے ویژن کو پیش کرنے، اپنے ویژن کو نہیں، جو ویژن پیش کرنا ہے اس کی تمہید ہے. وہ کہتے ہیں کہ میں جو بتانے جا رہا ہوں وہ ایسے ہے جیسے رات کی تاریکی کو اچانک سے سورج آ کے اس کے سارے اندھیرے کو مٹا دیتا ہے. راہ شب چوں مہر عالم تاب زد، چمکتا ہوا سورج جیسے ایک قطرہ نہیں چھوڑتا اندھیرے کا، باقی ایک کونا بھی نہیں چھوڑتا نا، ایسے میں اب کوئی کونا نہیں چھوڑوں گا جس کو میں روشن نہ کر دوں. گریے من، میرے آنسو. یعنی ہوتا کیا ہے کہ پھولوں سے شبنم لے کر چہرہ دھویا جاتا ہے نا، یعنی صاف شفاف پانی پھولوں سے لیں اور آپ اپنے چہرے کو چھینٹا مارتے ہیں. یہاں آئیڈیالوجی الٹ پیش کر، یہی فلسفی کی خوبصورتی. کہہ رہے ہیں گریہ من بر رخ گل آبزد، میرے آنسوؤں نے پھول کا چہرہ دھو ڈالا ہے. یعنی باقی دنیا پھولوں سے ڈراپس لیتی ہے اور چہرہ دھوتی ہے، لیکن یہاں میرے آنسوؤں نے اچھا یہ آنسو کو ذرا آپ نے سمجھنا ہے کیونکہ یہ تمثیل ہے. میں کوشش کروں گا زیادہ ڈیٹیل میں نہ جاؤں، لیکن مجھ سے روکا نہیں جا رہا. گریے من، میرا رونا. آپ تھوڑی دیر کے لیے سوچیں گے علامہ صاحب کا رونا کیا ہے. رونا یہ ہے کہ انسان اپنے مقام انسان پر نہیں ہے. بس یہ ایک جملے میں رونا ہے. ہم خود تک نہیں پہنچ پا رہے تو خود ہی تک کیسے پہنچیں گے. یہ اسی جملے کی ایک دوسری فارم ہے. کیونکہ ہم خود تک پہنچنے کے نہ تو قائل ہیں نہ مائل ہیں. یہ سارے اب میں آپ کو اپنے الفاظ میں بیان کر رہا ہوں. یعنی ہمیں کسی نے نہ سکھایا اس لیے ہم قائل نہیں ہیں، مائل ہم خود سے بھی ایفرٹ نہیں کر رہے. یہ دونوں کام ہم نہیں کر رہے کہ ہم اپنے خود تک پہنچے، اور جب تک خود تک نہیں پہنچیں گے پھر خود ہی تک کیسے پہنچیں گے. تو کہہ رہے ہیں گریے من، میں اتنا ڈیپ جا کے یہ احساس کر کے یعنی رونے سے مراد آنسو والا نہیں ہے، جو میرا دکھ کا مقام ہے، آنسو نکلنے سے پہلے تک میں جس پروسیس سے گزرا ہوں اس سے میں پھول کا بھی چہرہ دھو کے رکھ سکتا ہوں. یعنی پھول کا چہرہ، یعنی جو چیزیں چہرہ دھونے کے لیے استعمال ہوتی ہیں میں ان کا چہرہ دھو کے رکھ دوں گا. وہ بات میں کرنے جا رہا ہوں. چلیں اس کو میں سکپ ہی کرتا ہوں. یہ بہت ڈیپ اور مزیدار چیزیں ہیں، دل چاہتا ہے کہ اس پہ بندہ آگے ہی نہ جائے. تو میں آج جتنا میں کر رہا ہوں آپ نے پھر مجھے بتا بھی دینا ہے کہ یہ کیا اتنا ٹھیک تھا. اشک من از چشم نرگس خواب شست. اشک من، میرے اشکوں نے، از چشم نرگس خواب شست، سبز از ہنگامہ بیدار رست. اشک من از چشم نرگس خواب شست، میرے آنسوؤں نے نرگس سے لگی ہوئی آگ کو بھی بجھا دیا ہے. یعنی اب دیکھیں نرگس آگ کے لیے استعمال نہیں ہوتا نارملی، پھول ہے نا اور ایک بڑی اچھی نایاب نسل ہے، لیکن اگر کسی نے اپنی نایاب ترین چیزوں کو بھی اکٹھا کر کے ایک آگ جلائی ہے نا، یعنی معاشرے میں جو تھیوری سب سے زیادہ بک رہی ہے، اب میں اپنے الفاظ میں آپ کو سمجھا رہا ہوں، معاشرے میں جو آئیڈیالوجی سب سے زیادہ پوتر اور مقدس اور مطہر سمجھی جاتی ہے،
मेरे आंसुओं ने उसको बुझा के रख दिया है, यानी उस नरगिस से जली हुई आग को भी मैंने बुझा के रख दिया है। सब्जा अज हंगाम बेदार रुह, ये जो मेरे यानी मेरे अशार, ये जो अशार यानी आगे जो आने हैं, ये इससे जो कुछ होने वाला है वो ऐसे है कि ये इस सारे सब्जे को जगा के रख देगा, उठा देगा एक दफा, कि भाई असल में जागना क्या होता है। यानी एक दफा तो तुम पहले उगे और हरे हुए ना, तो अब मैं तुम्हें दोबारा से उगा कर हरा करके बताऊंगा कि कैसे उगना होता है और कैसे, यानी हंगामा बर्पा कर दूंगा इस सब्जे के अंदर, जिसको पहले से ही दुनिया सब्जा समझ के बैठी हुई है। ये अभी सिर्फ वो तमहीद बांध रहे हैं कि मैं करने क्या जा रहा हूं। बागबां जोरे कलामम आजमूद, मिस्राए कारिदो शमशीरे दरूद। कमाल है। बागबां यानी बागबां, जरा गौर करें, बागबान कौन होता है? बाग का रखवाला। बाग का रखवाला करता क्या है? उसको पता होता है कि मैंने किस जगह, यानी अगर चार कोनों पे पौधे लगाने हैं तो वो बड़े दरख्त होंगे, बीच में कौन सा होगा, घास कहाँ लगानी है, फूल कहाँ लगने चाहिए, किस दरख्त से कहाँ का कितना फासला, यानी जो सारी डिटेल्स जानता है। यानी कोई बंदा जो इंसानियत की सारी डिटेल्स, इंसानों की सारी तफसीलात जानता हो और उस पे काम कर रहा हो, बागबान हो, उसको पालता हो, इन सारे तसव्वुरात को, ख्याल, यानी ऐसा इंसान जो इंसानों के इस बाग को पालना जानता है, इनकी डिटेल्स जानता है। बागबान बड़ा खूबसूरत तमसील इस्तारा है। जोरे कलामम आजमूद, अगर ऐसा इंसान मेरे कलाम को आजमाना चाहे, यानी अभी आम इंसान की बात नहीं की, बागबान को टारगेट किया। देखिए यहाँ फिर वही बात, तमसील है ये सब। यहाँ बागबान का मतलब कतन भी कोई माली नहीं होगा। बागबान जोरे कलामम आजमूद, अगर इन इंसानी तसव्वुरात और तखयलात को परखने, समझने और इनकी परवरिश करने वाला इंसान मेरे कलाम को आजमाना चाहे, मिस्रे कारिदो शमशीरे दुरूद, क्या बात है, वो मेरा एक मिसरा पकड़े, आगे उसको तरीका बता रहे हैं ऐसे इंसान को। अब इन अदर वर्ड, जो तुम्हारा इंटेलेक्चुअल है ना, वो कह रहे हैं, जिसको तुम इंटेलेक्चुअल कहते हो, वो जब मेरे कलाम को आजमाना चाहेगा ना, वो बागबान, तो वो क्या करे, मेरा मिसरा पकड़े, उसको उसको बीज समझ के लगा दे जमीन में, और जब उसमें से निकलेगा ना तो तलवार बाहर निकल आएगी। यानी मेरा एक एक मिसरा तलवार का काम करेगा। और वो बागबान जब उसको, यानी जिसको वो जमीन समझता है बागबान, यानी आप इस आइडियोलॉजी को समझें, कोशिश करें कि बागबान जिसको बाग समझता है, जब उस बाग में वो मेरा मिसरा लगाएगा तो उसमें से तलवार बन के बाहर निकलेगी। मिसरे कारी दो शमशीरे दरूद, दरूद फारसी जबान का लफ्ज है। ये इसकी फिर वही बात है, पूरी डिटेल है। शमशीर अलग खूबसूरती है, मैं लफ्ज ब लफ्ज नहीं डिटेल में जाना चाह रहा, हम बिल्कुल आगे नहीं चल पाएंगे, ऑलरेडी टाइम ओवर हो रहा है। तो मैं ये अशार जरूर खत्म करना चाहूंगा आज। और दरूद बेसिकली देखें ना, एक बीज आप लेते हैं, सबसे पहले तो बीज चुनना एक फन है। यानी कौन सा बीज लिया जाए, आपको पहले से पता होना चाहिए कि जो बीज ले रहे हैं, फर्ज करें आप आम का दरख्त उगाना चाहते हैं, तो आप सोचें आम की तो 50 किस्में हैं, तो आप आम तौर पे आपको पता होता है ना कि ये लंगड़ा आम है, ये चौंसा है, ये वो अनबरटोल है, ये फलां है फलां है। तो जिस तरह का बीज लेंगे वैसा ही आम निकलेगा ना। तो सबसे पहले तो बीज की पहचान हो, और बीज की पहचान किसको होगी, जिसने उस फल का टेस्ट भी तो किया हो ना। देखें, अगर आपको लंगड़े का और चौंसे के टेस्ट का फर्क का पता हो, और आप उसमें से किसी एक टेस्ट को प्रेफर करते हैं, तभी आप उसका बीज ला रहे हैं ना। तो यानी सबसे पहले बीज की पहचान, और बीज का पूरे प्रोसेस की पहचान, कि ये बीज जब दरख्त बनता है, दरख्त बन के इस पर आम उगेगा, और वो आम किस कैटेगरी का उगेगा, और वो क्या जायका देगा। वो जो जायका होता है ना, उसको दरूद कहते हैं। लेकिन इस पूरी थ्योरी के साथ जो जायका, खाली जायका नहीं, जो बीज से लेकर टेस्ट तक के पूरे प्रोसेस को समझता हो,
उस एंड रिजल्ट को दरूद कहा जाता है। तो ये मेरा मिसरा अपने बाग में लगा दे, इसको शमशीर मिलेगी दरूद की सूरत में। यानी ये इन लफ्जों की खूबसूरती यकीन करें वक्त नहीं है कि बताया जाए कि कैसे चुन चुन के परोए हैं उलमा साहब ने, कि मेरा एक मिसरा पकड़े, मेरा मिसरा पकड़े कारी दो उसको लगा दे, तो वो दरूद जो यानी उस मिसरे को जो बीज बना के लगाएगा, उससे जो दरख्त बनेगा, उसमें जो फल उगेंगे, और वो फल जब अपना खास जायका देंगे ना, वो तलवार का काम करेंगे। ये मेरे मिसरे की ताकत है। ये अभी शायर सिर्फ अपने कलाम की तमहीद बांध रहा है, अभी कलाम नहीं स्टार्ट कर रहा। अच्छा जी, आगे चलते हैं। दर चमन जुज़दान अशकम नशिस्त, सॉरी, दर चमन जुज़दान अशकम नकुश्त, तार अफगानम बपूदे बाग रुश्त। दर चमन जुज़दान अशकम नशुस्त, वो कह रहे हैं कि यानी अब ये जो बाग की जिसमें पीछे बात हो रही थी ना, वो कह रहे हैं कि इस बाग में मैंने आज तक अपने आंसू अशकम, मेरे आंसुओं के अलावा नकुश्त कुछ नहीं काश्त किया। यानी ये जो मेरा बाग है, अगेन फिर वही इस्तारा है, तमसील है, कि जो मेरा बाग है इसमें मैंने आज तक कुछ नहीं काश्त किया सिवाय अपने आंसुओं के। अब आंसुओं से मुराद ये आंखों से निकलने वाले आपने पानी को नहीं लेना, ये वो फिक्र की गहराई है जो किसी कौम के लिए इंसान के अंदर पैदा हो जाती है, कि इंसान इतना फिक्रमंद हो जाए, फिक्र की इंतहा आंसू हैं। तो वो उस इंतहा तक बता रहे हैं कि मैंने इस बाग में इस फिक्र की जो इंतहा है उसको बोया है। और तार अफगानम बपूदे बाग रुश्त, और ये जो मैंने तार छेड़ा है ना, जो मैंने जिस तार को छेड़ा है, इससे यानी वो जैसे आप कहते हैं ना साज के एक तार को छेड़ते हैं तो उसमें से साज की एक खास आवाज आना शुरू हो जाती है, जिसको फिर लोग पसंद करते हैं। तो मैंने जिस तार को छेड़ा है, अब आप इसको अपने बाग में लगाएं ना। यानी सारे आपके पास तो बड़ी वैरायटी अवेलेबल है, क्योंकि मेरा जो बाग है इसमें मेरी फिक्र के आंसू हैं, इसलिए आप अपने बाग में जरा मेरा तार छेड़ के देखें, आपको पता चले कि क्या होता है। यानी वो अपने इस अशार को कह रहे हैं कि इनको जरा उस बाग में लगाएं तो आपको पता चले कि होगा क्या। जर्रम महरे मुनीरा मन अस्त, यानी जर्रम मैं एक जर्रा हूं, आई एम वन टाइनी पार्ट ऑफ दिस यूनिवर्स। जर्रम, लेकिन कहाँ ले गया हूं मैं इस जर्रे को? जर्रम मैं तो जर्रा हूं, महरे मुनीरा मन अस्त, लेकिन कई चमकते हुए सूरज मेरे अंदर हैं। मैं एक जर्रा हूं, ये मुझे पता है, लेकिन ये जर्रा इस काबिल बन सकता है कि अब कई चमक, देखें सूरज क्या करता है, सूरज उस रेंज में आने वाली सारी चीजों को रोशन कर देता है। तो वो कह रहे हैं कि जितनी भी कौमों के अंदर ऐसे अफराद आए जिन्होंने उस कौमों के तारीक दौर को रोशन जमीर में बदल डाला, ये सारे तो मेरे अंदर मौजूद हैं, हालांकि हूं तो मैं एक जर्रा। सद सहर अंदर गरेबा मन अस्त, और सद सहर 100 सुबहें तो मैं अपने गिरेबान में लेके फिर रहा हूं। यानी जो मेरे पास है उससे मैं 100 सुबहें पैदा कर सकता हूं, 100 कौमों के अंधेरे मिटा सकता हूं। सूरज तो एक मिटाता है ना, उसकी एक रेंज है, लेकिन सद सहर अंदर गरेबा मन अस्त, मेरे गिरेबान में, मेरे दामन में 100 सूरज हैं। यानी उस सूरज की मिसाल देते हुए कि मैं 100 सुबहें पैदा कर दूं। ये तमहीद बांध रहे हैं कि जो मैं बताने जा रहा हूं उसके अंदर ये ताकत है। मेरा ख्याल है आज के लिए तो ये हम पहली स्लाइड पे ही रुकेंगे, इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम हम ज्यादा कवर करते हैं, क्योंकि नेक्स्ट टाइम ये बैकग्राउंड मुझे नहीं जाना पड़ेगा, तो हम प्योरली कलाम के ऊपर फोकस करेंगे। पहले मैं आपको असरार खुदी और अल्लामा इकबाल का बैकग्राउंड बताया कि ये असरार खुदी के साथ क्या क्या होता रहा। घर से रेजिस्टेंस आई, दोस्तों से रेजिस्टेंस आई, चीजें निकलवाई गई, आइडियालॉजीज निकलवाई गई, काफी कुछ निकलने के बाद एक किताब बची। ठीक है जी।
وہ किताब जो बची, वो बची हुई किताब भी अल्लामा इकबाल को सर के खिताब तक ले गई। पहले तो मैंने ये बताया। दूसरा, फिर हमने ये डिस्कस किया कि इंसान के अंदर जितने भी आज तक सवालात पैदा होते हैं कि वो खुद को जाने कि वो क्यों है, क्या है, कैसे है। ये जो इंसानी अकल के अंदर सवालात पैदा होते हैं, इस पे अल्लामा इकबाल ने रूमी को सबसे पहले टारगेट भी किया और पेश भी किया कि वो जो रूमी ने, मैं वापस आ जाता हूँ, कि वो जो रूमी के कलाम में एक शेख की कहानी है जिसमें वो चिराग लेकर फिर रहा है और वो कह रहा है कि मुझे ये, यानी वही गलत होता है लेकिन चूंकि लफ्ज दाम और दद मलूल हम, कि ये जो कुत्ते बिल्ली, इनसे तो मैं मलाल का शिकार हूँ, इनसे तो मैं बेपरवाह हो गया हूँ, इंसान मारना है तो एक इंसान की तलाश में हूँ। इंसान वो जो शेर खुदा जैसा या रुस्तम दस्तानम जैसा हो, उस इंसान की तलाश में हूँ। तो रूमी कह रहा है उसको कि भाई ये ऐसा इंसान तो नहीं मिलता। तो वो कह रहा है कि वही तो फिर ढूंढना है जो मिलता नहीं है, क्योंकि जो मिलता है उसे कोई ढूंढता है भला, वो तो मिल गया ना। तो ये आइडियोलॉजी लेके आए हैं कि वो जो उस इंसान की तलाश है वो क्या है। फिर उसको नजीरी निशापुरी के शेर में जिसमें बताया गया कि वही वो इंसान, यानी वो इंसान जो मेंबर के काबिल ही नहीं बन सका, उसको आग लगा दी जाती है। यानी वो जो आइडियोलॉजी थी, फिर अल्लामा साहब ने उसको पेश किया। और इस अगली स्लाइड में तो अभी तो सिर्फ अल्लामा साहब ने, मेरा ख्याल है शायद अगली कोई 8-10 स्लाइड ऐसी हैं जिसमें सिर्फ तमहीद है कि मैंने आगे क्या बातें करनी है। वो लोगों का जहन बना रहे हैं कि मैं क्या बातें करने लगा। और उसके अंदर ये, क्योंकि ये सारे मसनवी की खूबसूरती ये है कि ये अशार अपनी अलग हैसियत रखते हैं। तो ये कोई नज़म नहीं है जिसका मैं आपको एक ही यानी बता दूं ना कि इस पूरी गजल का ये मतलब था या इसका। तो लेकिन ये अभी तक हमने जितना देखा, ये सिर्फ आने वाले कलाम की तमहीद है कि मैं उस आने वाले कलाम में क्या बताने जा रहा हूँ। और वो जो पिंच पॉइंट है ना, वो शायद ये सेंटर वाला है कि बागबां जोरे कलामम आजमूद, कि ये इंसानी जातों को परखने वाला, सुलझाने वाला जो बंदा है, ये जब मेरे मिसरे को अपने बाग में लगाएगा ना, तो उसमें से एक शमशीर बन के निकल आएगी। ये आइडियोलॉजी है जो अभी तक अल्लामा साहब ने पेश की है। आगे फिर इंशाल्लाह हम अगले सेशन में जा पाएंगे।